बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुनिया में 130 ममालिक जिनको असेस किया, उनमें से 126वें नंबर पर आने वाली पाकिस्तान की अदलिया के बारे में मैंने कल भी बात की थी। आज इसका एक दूसरा एस्पेक्ट मैं डिस्कस करूँगा, और मैं वो वाला एस्पेक्ट डिस्कस नहीं करूँगा जिसके ऊपर ज़्यादा फोकस है। सियासी जो फ़ैसले होते हैं वो किस किस्म के होते हैं, मार्शल लॉज़ के जब लगे उसमें हमारी जुडिशरी का क्या रोल रहा, किस तरह मार्शल लॉज़ को तहफ़्फ़ुज़ दिया, इसके ऊपर भी बात मैं नहीं करूँगा कि क्या कोई बैरूनी दबाव मतलब है कि क्या किसी दबाव में आके ये फ़ैसला करती है हमारी अदलिया कि नहीं करती। इस एस्पेक्ट को भी टच नहीं करूँगा, लेकिन मैं जिस एस्पेक्ट को टच करना चाहता हूँ वो ये कि जी आम लोगों के लिए पाकिस्तान की अदलिया किस तरह से काम करती है, आम लोगों के लिहाज से क्या इस मुल्क में इंसाफ मिलता है कि नहीं मिलता। और फिर ये कि जी आपको पता है कि आज से तकरीबन कोई 12-13 साल पहले जुडिशल मूवमेंट एक चली पाकिस्तान में बहुत बड़ी, और उस जुडिशल मूवमेंट में ज़ाहिर बहुत से पूरी कौम ने पार्टिसिपेट किया, उसमें मीडिया ने भी पार्टिसिपेट किया, उसमें जो जजेस का अपना किरदार था, उसमें वकला का किरदार था, सियासतदानों का भी किरदार था। लेकिन उसके रिज़ल्ट में हमें जो रिज़ल्ट मिला, तो क्या हमें आज़ाद अदलिया मिली या नहीं मिली वो एक सेपरेट क्वेश्चन है। लेकिन एक बात कि जी जिस किस्म की उसके बाद इंसाफ का जो निज़ाम पाकिस्तान में आ गया, और क्या उस इंसाफ के निज़ाम में सस्ता इंसाफ लोगों को मिलना स्टार्ट हो गया, जल्द इंसाफ लोगों को मिलना स्टार्ट हो गया, फ़ैसले क्या जल्द होना स्टार्ट हो गए। अनफॉर्चुनेटली उस एस्पेक्ट से के ऊपर मैं पहले बात कर लेता हूँ कि उसका जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ, कल अहमद अली कुर्द साहब ने बात की और उनका ज़्यादा फोकस जजेस के ऊपर था, जुडिशरी के ऊपर था। और वो चूँकि ख़ुद भी आपको पता है कि उन वकला के रहनुमाओं में से थे जिन्होंने जुडिशल मूवमेंट में जो सबसे आगे जो लोग लीड कर रहे थे उसमें वो भी शामिल थे। लेकिन कुर्द साहब अगर अपने उन साथियों के साथ जो उनके साथ थे और बहुत आगे लोग जो जुडिशल मूवमेंट में थे, मैं वकला की बात कर रहा हूँ, तो अगर आप देखें कि उनमें से कई ऐसे हैं कि जिन्होंने जब रिवाइवल हो गया जो जुडिशरी थी, जो पहले जिसको सस्पेंड किया गया था, तो उसके बाद जो सबसे बड़ी बैड लक हुई कि ओवरऑल इंसाफ पाकिस्तान में मिलना महंगा हो गया। जो वकला थे उनकी फ़ीसें बहुत बढ़ गईं, और फिर कुर्द साहब के बारे में तो खैर मैं ये कह सकता हूँ कि वो ख़ुद एक सच्चे खरे आदमी हैं और उनका फ़ीसों वीसों का मसला भी नहीं है। लेकिन उनके जो कुछ साथी आप देखें कि उनकी फ़ीसें जो थी पहले अगर हज़ारों में या लाखों में होती थी, तो वो करोड़ों तक चली गई, मिलियंस तक चली गई और करोड़ों तक चली गई, यानी इतनी ज़्यादा। और फिर आम लोगों के लिए इसी लिहाज से फिर आम भी जो वकला थे उनकी भी फ़ीसें बढ़ गई। और इंसाफ जो मैं पैसे के लिहाज से कहता हूँ कि ज़ाहिर है कि वकला और वकालत महंगी हो गई आम लोगों के लिए, जो लोग इंसाफ लेना चाहते थे। तो इस लिहाज से यानी कि जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो बेहतर वकील कर लेता है, जिसके पास पैसा ज़्यादा होता है वो बेहतर केसेस लड़ लेता है, और फिर जो आम दूसरे लोग बेचारे होते हैं, सो पैसे का हमारी इंसाफ की फराहमी में पैसे का किरदार बढ़ गया, क्योंकि आप बेहतर रिप्रेजेंटेशन ले सकते हैं वकला की अदरवाइज़। सो एक तो ये बहुत बड़ा नुकसान हुआ। तो ओवरऑल हम जब देखते हैं कि जो मैं आपको कह रहा था कि जी ओवरऑल जुडिशरी की परफॉर्मेंस, चूँकि चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा कि अदलिया के जो कल जब उन्होंने कुर्द साहब के जवाब में जो बात कही, और उसमें वो सियासी बातें जो हैं, फ़र्ज़ करें कि दबाव भी नहीं है और हम फ़ैसले अपने मर्ज़ी से करते हैं, किसी किस्म का कोई दबाव नहीं होता और कोई किसी की ज़रूरत नहीं कोई हम पे दबाव करे, चलें वो सब चीज़ें हम एक साइड पे रखते हैं। तो उन्होंने सिर्फ अपने बारे में नहीं बल्कि पूरी अदलिया के बारे में उन्होंने ये कहा कि अदलिया के इदारे का सरबराह होने की हैसियत से मुझ पर लाजिम है कि जहाँ तक बन सके मैं इन बातों का किसी हद तक जवाब दूं, जो कुर्द साहब की बातें हैं उस लिहाज से कि जी उन्होंने कहा कि अगर मैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में कहूं तो मेरे सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस पूरी तनदही के साथ अजाफी वक्त लेकर मेहनत के साथ काम करते हैं और लोगों को इंसाफ की फराहमी, बुनियादी हकूक़ की फराहमी और कानून की अमलदारी और एक जमहूरी मुल्क की खुशहाली के लिए मुस्तकिल काम कर रहे हैं और तनदही के साथ काम कर रहे हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इसी तरह मेरी हाई कोर्ट्स के जजेस, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो पेशावर हाई कोर्ट हो, उन्होंने सब जितनी भी हाई कोर्ट्स हैं उनका नाम लेकर कहा कि मेरी अदालत के तमाम जजेस जो हैं वो बड़ी मेहनत के साथ काम कर रहे हैं।
اور جو بھی مقدمے ان کے سنتے ہیں اس پر قانون کے مطابق فیصلے دیتے ہیں. اور اگر کسی مقدمے میں کسی کو اعتراض ہے، اچھا اسی لحاظ سے انہوں نے لوور جوڈیشری ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی بھی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ جتنے بھی ججز ہیں لوور جوڈیشری میں بھی، یہ جو سیشن ججز ہوتے ہیں، اس طرح جتنے بھی ججز سول جج ہوتے ہیں، ایڈیشنل سیشن ججز ہوتے ہیں، کہ وہ بھی سارے محنت کے ساتھ کام کر رہے ہیں بہت زبردست طریقے سے، مطلب جو بیسٹ پاسبل وہ پرفارمنس دے سک رہے ہیں تو وہ دے رہے ہیں. لیکن اصل سوال یہ ہے کہ اگر یہ بات صحیح ہے، اور میں یہ نہیں کہتا کہ محنت نہیں کرتے ہوں گے، لیکن کیا انصاف مل رہا ہے کہ نہیں لوگوں کو؟ کیا مقدمات کا فیصلہ، جس طرح ایسے ممالک جو کہ ہم چونکہ 126ویں نمبر کے اوپر ہیں، اگر فرض کریں واقعی اتنا زبردست چیزیں ہیں، سب کچھ انصاف کی فراہمی ہو رہی ہے، زبردست طریقے سے کام ہو رہا ہے، فیصلے بھی بڑے زبردست ہو رہے ہیں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم 126ویں نمبر کے اوپر کیوں ہیں، ہم پہلے 10 نمبر پہ کیوں نہیں، پہلے 20 نمبر پہ کیوں نہیں. تو جن ممالک جو ٹاپ کے اوپر ممالک ہیں قانون کی حکمرانی کے لیے، انصاف کی فراہمی کے لیے، تو وہاں پہ آپ دیکھیں کہ مقدمات کا فیصلہ کس طرح سے ہوتا ہے، وہاں کتنے جلدی لوگوں کو انصاف ملتا ہے، وہاں پہ قانون کی حکمرانی کے کیا حالات ہیں. تو اس لحاظ سے ہمارے جو حالات ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ جو کرد صاحب نے کہا، یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے ہماری عدلیہ کے لیے کہ اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی اس لحاظ سے کریں. میں یہ کہتا ہوں کہ میں سیاسی جو مقدمات ہیں ان کی بات بھی نہیں کرتا. میں جو انکانسٹیٹیوشنل ایکٹس تھے مارشل لاز کے، ان کو جس طریقے سے لیگلائز کیا یا قانونی شکل دی یا اس کو ایک کور دیا، قانونی جواز دیا عدالتوں نے، میں اس کی بات نہیں کرتا. لیکن یقین جانیں کہ عام کوئی بھی، آپ کسی بھی جگہ کے پاکستان کے کسی بھی حصے میں سروے کرا لیں، لوگوں سے پوچھ لیں، تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ایک بہت بڑی اکثریت پاکستان کی، ان کا اپنے عدالتی نظام کے اوپر اعتماد نہیں ہے. وہ لوگ پاکستان کی عدالتوں کے ذریعے جو انصاف دیا جاتا ہے، میں اوور آل ایک صرف عدالتوں کی بھی بات، اوور آل کرمنل جسٹس سسٹم کی بھی بات کر رہا ہوں، وہ اس سے خوش نہیں ہیں. وکلاء کے بھی ظاہر ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اگر پہلے اتنا مہنگا نہیں تھا، لیکن انفارچونیٹلی ہمیں جو ہم جس کام کے لیے، جس مقصد کے لیے جدوجہد کی گئی تھی کہ جی جوڈیشل موومنٹ کے جدوجہد کی گئی تھی، وہ مقصد حاصل ہوا ہے نہیں ہوا اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا. لیکن دوسرا جو مسئلہ ہے کہ جی انصاف بہت مہنگا ہو گیا، انصاف کی فراہمی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ مقدمات، اگر آپ خود کوئی مقدمہ کرتے ہیں یا کسی مقدمے کو فیس کرتے ہیں، تو دونوں حالات میں آپ دیکھیں گے کہ بیچارے عام لوگوں کو تو اپنی جائیدادیں بیچنا پڑ جاتی ہیں پورے. اور پھر یہ کہ فیصلہ ظاہر ہے، جو فیصلہ ہفتوں میں ہونا چاہیے، جو مہینوں میں ہونا چاہیے، وہ فیصلے سالوں تک نہیں ہوتے. وہ کئی مقدمات تو دہائیوں تک مطلب لٹک جاتے ہیں، اور لوگ ڈرتے ہیں کہ پھر ہم عدالت میں کیوں جائیں. یہ جو ہے کہ جی یہ جو کہتے ہیں نا، کورٹ اور کچہری، تھانہ کچہری سے لوگ بھاگتے ہیں، دور بھاگتے ہیں. تو یہ چیز وہ ہے جس کے اوپر ہماری عدلیہ کو غور کرنا چاہیے. سیاسی فیصلے متنازع پہلے بھی رہے، ابھی بھی شاید تنازع جو جاری رہیں. اگر عام لوگوں کو انصاف ملے، اگر عام لوگوں کو جلد انصاف ملے، سستا انصاف ملے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے بہت زبردست جو ہے، کم از کم اس کے بہت بڑا فائدہ ہوگا، اور اس کی جو ہے لوگوں میں، کم از کم عام لوگوں میں اعتماد ہوگا. لیکن اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس مسئلے کے اوپر ہماری عدلیہ کو فوکس کرنا چاہیے، ہمارے چیف جسٹس کو، ہمارے جو پروونسز کے چیف جسٹس ہیں، ہائی کورٹس کے، سب کو ایک بات ساتھ بیٹھ کے ان کو اس بات کے اوپر زیادہ فوکس کرنا چاہیے کہ عام لوگوں کو جلد اور سستے انصاف کی فراہمی کو کیسے یقینی بنایا جائے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.